अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पावर प्लस न्यूज एचडी के साथ मैं हूँ रिदा सुहेल। खबर दें आपको 12 रमजान और मुबारक। पावर प्लस न्यूज चैनल पर खसूसी रमजान ट्रांसमिशन रमजान करीम आरिफ सोनी के साथ, जिसमें खसूसी तौर पर मुमताज मजहबी स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद आमिर सवालों के जवाब देते हैं। आज का सवाल, अगर रोजे की हालत में टूथपेस्ट से रोजे में कोई फर्क पड़ता है। और आज का मौजू तलाक के मसाइल के हवाले से खसूसी बयान है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। मांगे रमजान, मांगे रमजान, मांगे गुफरान, रब के मेहमान, माहे रमजान। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है रमज़ान करीम आरिफ सोनी के साथ। जैसे कि नाज़रीन आपको मालूम है कि आज माशाल्लाह 12वां रमज़ान मुबारक शुरू हो चुका है और हमारे सवाल जवाब का सिलसिला इसी तरह जारी। और काफ़ी सवालात जो है इस्लामाबाद से भी कल आपने देखा था, वहाँ सवालात पूरे पाकिस्तान से कोई ना कोई सवाल हमारे पास आते रहते हैं, जिसके अंदर अल्लामा मुफ्ती आमिर साहब हमको जो है इसका बड़े किताब व सुन्नत की रोशनी से जवाब भी देते हैं। आज का जो हमारे साथ जो लाइन पर मौजूद है मोहम्मद फारूक अतारी साहब, जो सवाल पूछना चाहते हैं। जी फारूक साहब, क्या सवाल पूछना चाहेंगे हमारे अल्लामा आमिर साहब से? जी अस्सलाम वालेकुम। पावर प्लस रमजान प्रोग्राम चल रहा है, उसमें मुझे मुफ्ती आमिर से सवाल करना है। मेरा सवाल यह है कि रोजे की हालत में टूथपेस्ट किया जा सकता है या नहीं। मेरा दूसरा सवाल कि इंटरनेट इस्तेमाल रोजे की हालत में किया जा सकता है नहीं, उसमें तस्वीरें आ जाए तो उस पर क्या पूछे। अस्सलाम वालेकुम। अब इन्होंने सवाल पूछा है कि टूथपेस्ट के हवाले से, और जो व्हाट्सएप के अंदर जो इंटरनेट वगैरह जो इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर कोई अगर तस्वीर ऐसी आ जाती है तो क्या कहेंगे इसके बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालत रोज़ा में मिसवाक करना तो ये बिल्कुल जायज़ है, लेकिन मिसवाक करने में थोड़ी सी एहतियात ज़रूर मलहूज़ खातिर रखी जाए कि मिसवाक के रेशे हलक से नीचे न उतरने पाएँ। और जहाँ तक टूथपेस्ट की बात है तो टूथपेस्ट हालत रोज़े में न की जाए, यही बेहतर है। उसकी वजह यह है कि टूथपेस्ट करने से जो टूथपेस्ट के ज़र्रात होते हैं उसका कभी अंदेशा होता है कि वो अलग से नीचे उतरेंगे, इसलिए टूथपेस्ट तो ना किया जाए। टूथपेस्ट करने से हुक्म ये नहीं लगाएंगे कि टूथपेस्ट करने से उसका रोज़ा टूट ही गया, लेकिन ये कवि और गालिब गुमान है कि जब टूथपेस्ट किया जाता है तो उसके ज़र्रात अलग से नीचे उतर जाते हैं। लिहाजा एहतियात यही है कि हालत रोज़े में टूथपेस्ट का इस्तेमाल न किया जाए। और दूसरा सवाल जो था कि दौरान रोज़ा बाज़-औक़ात व्हाट्सएप यूज़ करने में इस तरह की कोई तस्वीर आ जाती है जिस पर नज़र पड़ जाए, तो ऐसे में रोज़े पर क्या कोई हरज तो लाज़िम नहीं आएगा। तो ये याद रखें कि रोज़ा इससे शरई एतबार से रोज़ा टूटेगा तो नहीं, फासिद तो नहीं होगा, लेकिन अगर इस तरह की तस्वीर उमूमन अगर आती हैं व्हाट्सएप के अंदर तो रोज़े की हालत में फिर उस व्हाट्सएप को इस्तेमाल न किया जाए, क्योंकि इसमें रोज़े की रूहानियत और रोज़े की बरक़ात ख़त्म होने का अंदेशा होता है। अगर इस तरह की तस्वीर बार बार आएंगी तो यकीनन उस पर नज़र पड़ें तो फिर उसको इस्तेमाल ही न किया जाए। और अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो रोज़ा तो बहरहाल हो जाएगा, लेकिन रूहानियत रोज़े की है ना, वो आपको रोज़े की बरक़ात आपको मुयस्सर नहीं आएंगी। जी, जैसे आज का मौजू बड़ा अच्छा आपका था तलाक के बारे में। बहुत से लोगों नौजवानों को पता नहीं तलाक के बारे में, लेकिन एक सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि औरत की तरफ से जो खुला हासिल किया जाता है, खुला यानी कि वो मर्द जो है तलाक देना नहीं चाहता और औरत जो है वो अलग-ही इख्तियार करना चाहती है, तो उसको हम खुला कहते हैं। मतलब तो शरीयत के अंदर ये खुला है या ये हमारा जो कानून है, कानून के अंदर खुला है? शरीयत में कोई ऐसा खुला है जो कोई वाक़या ऐसा हुआ है? जी बिल्कुल, खुला, ये जो आप कह रहे हैं कि खुला, ये बाकायदा फ़िक़्ह की किताबों के अंदर एक बाब है कि जिसके अंदर खुला का जिक्र है कि औरत की तरफ से तलाक़ का मुतालबा होता है और मर्द फिर तलाक़ देता है। तो खुला का कॉन्सेप्ट तो है, लेकिन खुला जो अदालत के अंदर जो औरत दायर करती है और फिर ये होता है कि जो अगर अदालत जो है ना वो लेटर जारी कर देती है कि मर्द आए, मर्द नहीं आता है, 1 या 2 या 3 पेशियाँ जब हों मर्द ना आए, तो वो जो है ना वो अदालत जो है वो निकाह को ख़त्म करने का हुक्म सादिर कर देती है। ये याद रखें कि खुला में औरत की तरफ से मुतालबा होता है और फिर मर्द तलाक देता है। अगर मर्द तलाक न दे तो फिर वो खुला नहीं होगा, शरन वो खुला नहीं होगा। कोई और बंदा अगर मर्द की तरफ से अगर वो पेपर पे साइन करके और ये कहे कि अब ये तलाक हो गई है, ऐसा नहीं है। औरत की तरफ से मुतालबा होता है और मर्द छोड़ेगा तो ही वो खुला शरन खुला कहलाएगी, वरना बसूरत दीगर वो तलाक नहीं होगी, वो बाहम मियाँ बीवी बदस्तूर पहले की तरह अभी तक
कायम व दायम है। लेकिन इसके अंदर ऐसा तो नहीं होता कि अगर औरत खुला हासिल करना चाहती है कि मर्द बोले कि मैं तलाक ना दूं, तो एक ब्लैक मेलिंग नहीं होती एक तरह से? औरत एक जब तक वो तलाक नहीं देखें, देगा। असल में तलाक के अंदर असल शरीयत ने हक मर्द को दिया है, ठीक है। उसकी वजह यह है कि मर्द जो है इसमें बड़ी हिकमतें हैं। आपको पता है कि अगर औरत को ये हक दिया जाता तो शायद एक दिन में 10 दफ़ा वो तलाक दे चुकी होती। तो असल तलाक देने का हक शरीयत ने मर्द को इसीलिए बनाया है कि मर्द को अपने आसाब पर काबू होता है, और वो ऐसा नहीं है कि औरत की बनिस्बत मर्द के अंदर ये क्वालिटी और ये अपने आसाब पर मजबूती ज़्यादा है। इसलिए मर्द जब तक तलाक नहीं देगा तो तलाक शरन नाफिज नहीं होगी। हाँ, बाज़ सूरतों के अंदर ये होता है कि अगर मर्द तलाक को तफवीज़ कर दे, यानी ये औरत से कहे कि मैं तुम्हें तलाक का मामला सुपुर्द करता हूँ, अगर तुम अपने आप को तलाक दो तो तुम दे सकती हो, तो ये उसने गोया अपना हक औरत को दे दिया। अब औरत अगर अपने आप को तलाक देती है तो तलाक हो जाएगी, लेकिन असलन तलाक देने का हक मर्द ही को हासिल है, औरत को शरीयत के अंदर तलाक देने का हक हासिल नहीं है। जी नाज़रीन, आपने देखा कि मुफ्ती साहब ने बड़ा अच्छे अंदाज से ये बताया तलाक के बारे में, और मज़ीद आपको तफसील जाननी है तो बिलखुसूस गिरोहे नौजवानों से खिताब किया और फरमाया कि ए गिरोहे शबाब, ये जवानों के गिरोह, अगर तुम कुदरत, कशाइश और इस्तिताअत और ताकत रखते हो तो निकाह कर लो। याद रखें कि निकाह बाज़ सूरतों में करना फर्ज होता है और बाज़ सूरतों में निकाह करना वाजिब होता है। अगर इस बात का यकीन हो कि तफर्रुक़ की सूरत में, अकेले रहने की सूरत में ज़िना हो जाएगा और इसका अगर यकीन है तो फिर निकाह करना फर्ज है। हमने सिर्फ ये सुना है जिस तरह के शादी के कार्ड बनते हैं, 40 साल या 42 साल की उम्र में भी अगर शादी की जाए तो ऊपर लिखा जाता है निकाह मसनून। हालांकि निकाह मसनून किधर कहते हैं, और निकाह बाज़ सूरतों में फर्ज होता है, बाज़ सूरतों में वाजिब होता है, कि हमें पता ही नहीं होता। तो अगर ज़िना का यकीन है कि अगर निकाह नहीं करेगा तो ज़िना में पड़ जाएगा, इस बात का अगर यकीन है तो फिर निकाह करना फर्ज है। और अगर इस बात का अंदेशा है कि अगर निकाह न किया तो ज़िना में पड़ जाऊंगा तो फिर निकाह करना वाजिब है, और अगर दरमियानी हालत है तो निकाह करना सुन्नत मौका है। तो बहरहाल इससे अंदाजा लगाने वो वालिद हैं कि जिनसे अगर ये कहा जाए कि आपकी औलाद बालिग हो चुकी है, इनका निकाह कीजिए, तो ये कहने को, ये जवाब उससे सुनने को मिलता है कि अभी इसकी उम्र ही क्या है निकाह की, अभी ये जॉब कर ले, घर बना ले, और हमारी दुनिया की और तरह तरह के ख्यालात होते हैं। याद रखें, अगर आपके बेटे की ऐसी कैफियत है कि अगर उसका फिर और निकाह न किया गया तो वो ज़िना में पड़ जाएगा, अगर इसका यकीन गालिब है तो फिर निकाह करना तो फर्ज हो गया। एक और बात हम निकाह के हवाले से याद रखें, बहुत सारे लोग अकेले रहना पसंद करते हैं और उनकी उम्रें 50-50 साल तक पहुँच जाती हैं, वो निकाह नहीं करते। अगर उससे पूछा जाए तो भाई निकाह क्यों नहीं करते हो, तो जवाब आता है कि मैं अकेले रहना पसंद करता हूँ। याद रखें, मेरे नबी ने फरमाया निकाह में सुन्नती फक़त रौज़े सुन्नती पर कि निकाह मेरी सुन्नत है, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा वो हम में से नहीं है। यानी वो निकाह नहीं किया था, उनसे कहा जाता कि आप निकाह करें, लेकिन वो निकाह करना नहीं चाह रहे थे। एक मरतबा इस तरह हुआ कि हम रज़ाजी फरमाते हैं कि रात को वो बुजुर्ग सोए, अगले दिन जब आँख खुली तो लोगों से कहने लगे इज्जत बेचूंगी, मेरा निकाह कराओ, मेरा निकाह कराओ। लोगों को हैरत हुई, उन्होंने कहा कि आपने आज से पहले निकाह करने को अच्छा नहीं समझ रहे थे, लेकिन अभी आप कह रहे हैं कि मेरी शादी कर दो, इसकी वजह क्या है? तो उन बुजुर्गों ने कहा कि जिस वक्त गुज़श्ता रात को सोया तो मैंने आपने देखा कि मैदान माशर बर्फा है और मैदान माशर के अंदर धूप अपनी आंखों के साथ प्रकटने लुटा रही है और किसी का पसीना तो किसी के घुटनों तक, किसी का पसीना उसकी नाक तक,
ایسے میں ہمیں شدید قسم کی پیاس لگی تو بزرگ فرماتے ہیں کہ تھوڑی دیر گزری میں نے خواب میں دیکھا کہ میدان معاشر میں چند چھوٹے چھوٹے بچے کے پاروں میں لگے، ایک ہاتھ میں جگ اور ایک ہاتھ میں گلاس پکڑا، وہ بعض لوگوں کو بعض مردوں کو پانی پلا رہے ہیں۔ یہ بزرگ کہتے ہیں کہ مجھے بھی کیونکہ پیاس لگی ہوئی تھی، میں بھی تھوڑا آگے بڑھا کہ کسی کے ہاتھ سے مجھے بھی گلاس مل جائے تاکہ میری بھی پیاس ٹوٹ جائے، لیکن کہتے ہیں کہ میرا ایک بچے کے قریب ہوا گلاس لینے کے لیے تو اس نے مجھے پانی نہ پلایا۔ تو کہتے ہیں میں نے ایک بچے سے پوچھ لیا کہ یہاں سارے مردوں کو پانی دیا جا رہا ہے، مجھے پانی نہیں ملا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو کہا کہ اس بچے نے جواب دیا کہ ہم جو پانی پلانے والے ہیں یہ ہم سارے بچے یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان میں سے کسی نہ کسی کے بیٹے ہیں، تو ہر بیٹا اپنے باپ کو پانی پلا رہا ہے، اور آپ نے کیونکہ شادی نہیں کی، شادی کرتے تو آپ کی اولاد ہوتی تو وہ آپ کو پانی پلاتی، اس لیے ہم آپ کو پانی نہیں دے سکتے۔ ان بزرگوں کی جب آنکھ کھلی تو پھر لوگوں سے کہا عزت بھی جھوٹی میرا نکاح کراؤ تاکہ میری بھی اولاد ہو، اور قیامت والے دن اگر مجھے بھی اگر پیار کی شدت کی صورت میں پانی کی ضرورت پیش آئے تو میری اولاد بھی میرے لیے پانی کا بندوبست کر سکے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ نکاح میں بڑی اہمیت ہے، اور بالخصوص نکاح کے ذریعے حاصل ہونے والی اولاد کے بڑے فائدے ہیں۔ اولاد کے کتنے فائدے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا کہ جس وقت انسان دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے عمل ختم ہو جاتے ہیں، وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، صدقات نہیں دے سکتا، لیکن فرمایا ایک چیز ہے اور بلادن صالحین یدعون لہ، نیک اولاد اگر وہ چھوڑ کے گیا تو وہ نیک اولاد اس کے لیے دعائیں کرے گی اور اس کا فائدہ بھی اسے ملے گا۔ تو اسے بھی اندازہ کرنا کہ نکاح کی اتنی اہمیت ہمارے گے جب دربار چکیں تو اپنے بیٹوں کو بالخصوص نکاح سے متعلقہ مسائل ضرور سکھائیں۔ اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر میرے نمازی آپ میں سے کوئی اپنے بیٹوں کی شادی کروا رہے ہیں تو میں آپ کے لیے تیار ہوں نکاح کے بنیادی مسائل اور اس کے علاوہ طلاق کے متعلق بنیادی مسائل انشاءاللہ میں آپ کو اتنے زیادہ نہیں ہوتے، تقریباً 8 سے 10 آپ کے مسائل ہوں گے جو اگر ہم پڑھیں گے اور کچھ ہوں گے تو ہمیں اچھی طرح یاد ہو جائیں گے، اور جو چیز یاد ہوتی ہے یہ جو چیز علم میں ہوتی ہے تو پھر بندہ اس کے ذریعے سے بہت ساری چیزوں سے بچ سکتا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو پتہ ہی تھا آپ نے غلط بول دیا تو آپ یہ سمجھیں کہ مجھے تمہیں پتہ نہیں تھا لہٰذا میں معذور ہوں، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ کو پتہ تھا یا پتہ نہیں تھا، ہر وہ صورت اگر آپ نے طلاق کا مبنی غلط بول دیا تو طلاق ہو جائے گی۔ اور یہ یاد رکھیں بالخصوص میں نوجوانوں سے کہوں گا ہمارے معاشرے میں طلاق کا ایک کانسیپٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے، حالانکہ فرمایا گیا تھا کہ نکاح کرنے میں جلدی کرو اور طلاق دینے میں بہت باریک بینی سے اور بہت تاخیر سے کام کرو۔ افسوس کی زمانہ ہم نے اس معاملے کو چھوڑ دیا ہے، نکاح کرنے میں تو ہم بہت زیادہ تاخیر سے کام دیتے ہیں، لیکن طلاق دینے میں اتنی جلدی کر دیتے ہیں کہ بعض گھروں میں دیکھا گیا ہے کہ اگر نمک تیز تھا تو طلاق دے دی، یا اگر کھانا نہیں بنایا تھا تو طلاق دے دی۔ میں نوجوانوں سے یہ کہوں گا کہ اس طلاق کے لفظ کو کہیں دور کسی پہاڑی میں، کسی جنگل میں، کسی اور کنویں میں ڈال دیا جائے تاکہ ہماری زندگیوں میں گویا یہ لفظ یاد ہی نہ رہے۔ بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ لوگ آتے ہیں ہمارے پاس بھی طلاق ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ بھائی کوئی ممکنہ صورت نکالیں کیونکہ ہمارے بچے ہیں، میں اپنی بیوی سے بڑی محبت کرتا ہوں، میں چھوڑ نہیں سکتا، چھوڑ کے آ چکا ہوتا ہے، اب وہ ایڑی چوٹی کا زور لگاتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ممکنہ صورت بنے تاکہ ہمارا دوبارہ خلاف ہو سکے۔ تو خدا کا شکر سوچ وقت سوچا جائے اور طلاق سے متعلقہ بنیادی مسائل ضرور سیکھے جائیں تاکہ ہماری زندگیاں امن کے ساتھ گزریں۔ آج یہی میسج ہے کہ بالخصوص میں والد جو یہاں موجود ہیں ان سے کہوں گا اپنی اولاد کو طلاق سے متعلقہ بنیادی اور ضروری مسائل ضرور سکھائیں تاکہ ہمارے گھروں میں ایسا بھی معاملہ دیکھا گیا ہے کہ گھروں کے اندر بعض اوقات طلاق ہو چکی ہوتی ہے اور پھر بھی میاں بیوی آپس میں زندگی اور اس حوالے سے مطالعہ شروع کرتے ہیں، کسی کو اگر نہیں پتا میں پڑھائی کے لیے تو آپ کی بات لکھوں گا، آپ کو ایک حصے بھی مل جاتے ہیں، اس کا مطالعہ رکھیں تو انشاءاللہ اس حوالے سے ہمیں کافی
رہنمائی ملے گی۔ ایک اور عام مسئلہ وہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جہیز جس کا مطالبہ بعض اوقات لڑکے والوں کی طرف سے ہوتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ لڑکی والوں کی طرف سے جہیز دینا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، اور نہ ہی اسلام میں اس کا کوئی کانسیپٹ ہے، اسلام میں اس کی کوئی حقیقت ہے۔ نکاح ایجاب و قبول سے منعقد ہوتا ہے، دو گواہ موجود ہونے چاہیے، پھر لڑکی کا مہر، اور مہر میں بھی یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر لڑکی والے، کیونکہ مہر لڑکی کا حق ہے، تو اب اگر لڑکی کی طرف سے مہر زیادہ رکھا جائے تو یہ اس کا حق ہے، زیادہ مہر رکھا جا سکتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ اخلاقی طور پر اگر کم مہر رکھا جائے یا لڑکے کی حالت اور کنڈیشن کو دیکھ کے مہر رکھا جائے تو یہ ایک تبرع ہوگا، یہ ایک اخلاقی کانسیپٹ ہوگا، ورنہ اصل یہی ہے کہ چونکہ مہر لڑکی کا حق ہے لہٰذا زیادہ مہر رکھنے میں کوئی ذائقہ نہیں ہے۔ اور یہ جو جہیز کا مطالبہ ہوتا ہے، بعض گھروں میں تو دیکھا گیا ہے کہ لڑکے والوں کی طرف سے گاڑی کا مطالبہ، فلیٹ کا مطالبہ، نہ جانے فریج، ٹی وی اور کیا سے کیا چیزیں ہمارے معاشرے میں یہ رجحان بنا ہوا ہے کہ لڑکے والوں کی طرف سے جب تک یہ چیزیں پوری نہ کی جائیں تب تک وہ نکاح ہی نہیں ہوگا۔ تو اس لیے میں کہوں گا کہ اس طرح کی چیزوں سے بچا جائے اور جتنا ہی سمپل طریقے سے نکاح کیا جا سکتا ہو، اور ممکن صورت میں نکاح کو سمپل بنائیں۔ یہی نہیں ہے کہ زمانہ نکاح کرنے کو بہت زیادہ مشکل بنا دیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ 40 سال ہو جاتے ہیں، ہماری بچیاں گھروں پہ بیٹھی رہتی ہیں، ہمارے نوجوان لڑکے 40 سال کی عمریں ہو جاتی ہیں، نکاح نہیں ہو پاتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نکاح کرنے کے اس معاملے کو ہم نے انتہائی دشوار اور مشکل بنا دیا ہے۔ اور ابھی سے بات ہے جس سے روح بنا تو ہر سے روح، آسانی پیدا کرو، تکلیف اور تنگی پیدا نہ کرو۔ تو اس حوالے سے بھی چونکہ آپ نے جو والد بھی ہوں گے، لڑکے اور لڑکوں کے والد ہوں گے یہاں، اس معاملے کو جتنا ہو سکے آسان بنائیں تاکہ میرے نبی کی سنت کو پروان کرنے میں تاکہ ہم کامیاب ہو سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو یہ جو مسائل تھے اس کو یاد رکھنے، اس کا عمل کرانے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین باللہ، آمین صلی اللہ علیہ وسلم۔